अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फारूक बलोच, बिजनेस जर्नलिस्ट समा डिजिटल। 2015 में आसिफ रजा राना जो गुजरांवाला के एक रहायशी हैं, सरकारी मुलाजिम हैं 14 ग्रेड के, उन्होंने अपनी एक तस्वीर फेसबुक पे पोस्ट की जिसमें उनके दो दोस्तों को भी देखा जा सकता है और अपने ही एक दोस्त को पैगाम दिया जिनका नाम मुदस्सिर था कि तुमसे दोस्ती खत्म हो गई है और अब मेरा जो अगला बेहतरीन दोस्त है वो सलमान है। ये पिक्चर वायरल हो गई बहुत जल्दी, बहुत लोगों ने इसको शेयर किया और 6 साल बाद यानी 2021 में, बल्कि कल की बात कर रहा हूँ, 1 अगस्त 2021 को ये तस्वीर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म फाउंडेशन के ऊपर $53,000 के एवज नीलाम हुई, जो 20 इथेरियम बनते हैं और पाकिस्तानी रुपीज में अगर देखा जाए तो तकरीबन 84 लाख रुपए की रकम बनती है। इस तस्वीर के पीछे क्या कहानी है ये हम जानेंगे आसिफ रजा राना से, जिन्होंने इस तस्वीर को क्रिएट किया और पहली मरतबा पोस्ट किया था। साथ ही हम बात करेंगे जैन नकवी से जो को फाउंडर हैं अल्टर के, और उनसे पूछेंगे क्या पाकिस्तानी आर्टिस्ट और आम लोग जो हैं वो अपनी डिजिटल क्रिएशंस को, कोई मीम हो या पिक्चर्स हो, वो ऑक्शन कर सकते हैं ऑनलाइन और किस तरह कर सकते हैं और क्या इतनी रकम हासिल की जा सकती है, क्या ये जरिए आमदनी भी बन सकता है। ये 2015 की बात है, जब मेरे दोस्त मुदस्सिर से मेरी किसी बात पे थोड़ी नाराजगी होगी, तो वो उसने मुझे छोड़ दिया, दोस्ती खत्म कर दी। तो उस वक्त 2015 में मेरे कुछ दोस्त थे, सिर्फ तकरीबन 200-300 फ्रेंड्स होंगे फेसबुक पे। तो मैंने उसको ये दिखाने के लिए सिर्फ ये तस्वीर पोस्ट की कि अगर आप मुझे छोड़ गए तो कोई बात नहीं, मैंने अभी अपना नया फ्रेंड बना लिया, सलमान। तो मैंने उसकी तस्वीर पे क्रॉस किया, मोबाइल से मैंने एडिटिंग की, तस्वीर पे क्रॉस करके मैंने फेसबुक पे लगा दिया और सलमान से शेक हैंड किया, वो तस्वीर एडिट करके लगा दी। अब मुझे तो हमें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि ये सारी दुनिया में वायरल हो जाएगी एकदम। तो 2-3 दिन बाद फ्रेंड रिक्वेस्ट आना शुरू हो गई। इवन के 10 से 15 दिन के अंदर अंदर मेरे 5,000 फ्रेंड्स फेसबुक पे पूरे हो गए और फॉलोअर्स भी तकरीबन 8-9 हज़ार हो गए। अभी भी हज़ारों के हिसाब से फ्रेंड रिक्वेस्ट पेंडिंग है जिनको मैं एक्सेप्ट नहीं कर सकता। अच्छा, अब क्विकली वापस आते हैं जो बड़ी खबर है हमारी, जिसकी वजह से हमने आपको थोड़ी सी तकलीफ भी दी आज के लिए। ये बताएं, ये जो ऑक्शन जब नीलामी पे ये लग रहा था, ऑब्वियसली आपने वॉच जी किया होगा, आपने फेसबुक लाइव भी किया, तो एक इथेरियम से जो उस वक्त शायद $2,500 का था, वहां जी से ये शुरू हुआ 24 घंटे में करते करते और आखिरी जो आवर था उसमें जो काफी ऊपर चला गया, डबल हो गया मेरे ख्याल में। तो क्या चल रहा था आप लोगों के दिमाग में, आपके दोस्तों के जी दिमाग में उस वक्त? एक्चुअली ये हमारी तो तवक्कुआत से भी ज़्यादा बढ़ के हुई है इसकी वजह। हमारे माइंड में 10 से 15 लाख तक की है ही, बस कि इतना शायद हो जाए ज़्यादा से ज़्यादा। लेकिन इस इथेरियम पे गया है, तो जिसकी तकरीबन पाकिस्तानी मालियत 84 लाख रुपए बनती है। अच्छा, ये बताइएगा कि इन पैसों का आप क्या करेंगे, या जाहिर है किसी के पास अगर अचानक से जो जी कोई अभी गैर मुतवक्को अमाउंट आ जाए तो पता नहीं होता, प्लानिंग तो होती नहीं, अब क्या करेंगे आप इसका? जी बिल्कुल ऐसे ही है कि हमें तो बिल्कुल भी इसकी तवक्को नहीं थी। अब अल्लाह ने हमारी मदद की है, तो इंशाल्लाह मैंने अपना ज़ाती मकान लेने की नीयत की हुई है। मैं ज़ाती मकान लूँगा, गाड़ी लूँगा और बाकी जो हैं हमारे फ्रेंड्स ने भी अभी डिवाइड करना है। सारी बात है, जो मेरा दोस्त है मुदस्सिर और सलमान। मुझे ये बताइएगा कि जाहिर है ये चीज़ गैर मुतवक्को थी, आपने जब मीम बनाया था 6 साल पहले उस वक्त भी नहीं पता था, और अभी जब ऑक्शन करने जा रहे थे उस वक्त भी आपने जो बताया, आपका जो जी, जी। एक्सपेक्टेशंस थी उससे कहीं गुना ज्यादा अमाउंट रेज हुआ है। तो क्या आपको लगता है कि ये आपके लिए एक जरिया आमदनी बन सकता है, या फिर ये बस एक दफा तुक्का लगना था लग गया, या फिर आपको लगता है नहीं, अगर आप काम करें तो फिर शायद मे भी 1-2 साल में इस तरह का एक मीम बना लिया जाए जो पूरे साल के लिए काफी हो, जरिया आमदनी बन सकता है ये? जी देखें, जी, जी, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है। जी, जी, बिल्कुल देखें, जब एक इंसान को एक जगह से कुछ आमदनी हो जाती है ना, तो उसके माइंड में कुछ और भी ख़्यालात आ जाते हैं, यार चलो ये हमारी इस तरह की जो एक आर्ट सेल हुआ है, हम कुछ और भी बना सकते हैं, वो भी सेल हो सकता है। अब आइंदा देखेंगे, अगर कोई ऐसा सीन हुआ तो इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। जैन, पहले मुझे ये बताइएगा, ये नॉन फंजेबल टोकन एनएफटी बेसिकली है क्या, आसान अल्फाज में? अगर हम आसान अल्फाज में एनएफटी को समझाने की कोशिश करें तो एनएफटी बेसिकली आपके डिजिटल असासे हैं। अभी तक हमें जब भी हम कुछ डिजिटली ऑनलाइन अपडेट करते हैं, हमें उनकी ओनरशिप पे थोड़ा सा मसला होता है। अनलेस एंड अनटिल आपका रियल वर्ल्ड में उसका कॉपीराइट है, एक पूरा मैकेनिज्म है उसके पीछे, आप उसे क्लेम नहीं कर सकते कि ये मेरी चीज है। तो डिजिटल असासे क्योंकि ब्लॉकचेन पे काम करते हैं, इसलिए जब ही जैसे ही एक असासा बनता है तो उसके साथ यूनिक आईडी, उसका यूनिक कोड, उसका पूरा मेटा डेटा अटैच हो जाता है।
تو یہ چیز دیکھنے والی ہے کہ آپ کو ایک اتھینٹیکیشن کی سٹیمپ مل جاتی ہے. اب سمجھ لیں جس طرح یہ آپ کے انگوٹھے کا نشان ہے، اسی طرح ہر NFT کا اپنا ایک انڈیویجول مارک ہوتا ہے جو چینج نہیں ہو سکتا. زین آتے ہیں اپنے مین ٹاپک کے اوپر. یہ جو NFT تھا فرینڈشپ برانڈڈ ود مدثر، یہ آپ نے کیوں چنا؟ اور اگر میں غلط نہیں ہوں آپ کے اسٹارٹ اپ کی یہ پہلی آپشن ہے؟ یہ ہمارے اسٹارٹ اپ کی پہلی آپشن ہے، اور اس کو چننے کے کچھ وجوہات تھیں. ایک تو یہ کہ فرینڈشپ ڈے واز رائٹ اراؤنڈ دا کارنر. جب تک اس کا پلان، جب تک اس کی ورکنگ، ہمارا ریسرچ کمپلیٹ ہوئی، تو وی جسٹ ہیڈ اباؤٹ انف ٹائم ٹو لانچ دس فرینڈشپ ڈے کی ریلیونس کے حساب سے. دوسرا ایک سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ دس میم واز پاپولر دا ورلڈ اوور. سو اور بھی بہت سارے میمز ہیں جو خالی پاکستان میں یا ساؤتھ ایشیا کی حد تک جو ہے نا رہ جاتے ہیں، وہ اس سے آگے نہیں جا پاتے. بٹ یہ والا میم اٹ واز یونیورسل. تو جیسے کہ پہلے بھی بہت سارے لوگ بات کر چکے ہیں کہ امریکن پالیٹکس میں بھی استعمال ہو چکا ہے، پاپ کلچر میں بھی استعمال ہو چکا ہے، ڈفرینٹ کارٹونز میں بھی استعمال ہو چکا ہے. جی سو یہ وجہ تھی اس کی کہ ہم بہت اسپیسیفک تھے کہ ہم ایسی چیز چاہتے تھے جو کہ ایک لارجر آڈینس کو ریچ کر سکے، جس کو بہت زیادہ لوگ دیکھ کے جو ہے نا سراہ سکیں، رادر دین کہ ایک بہت ہی چھوٹی سی کمیونٹی. اچھا زین، مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کیا پرائس ایکسپیکٹ کر رہے تھے؟ آپ نے ایک ایتھیریم رکھا تھا جو $2500 تھے شاید اس وقت کی ویلیو کے حساب سے، اور آکشن کے دوران کیا سوچ رہے تھے آپ لوگ، اور جو بڈنگ کو مانیٹر کر رہے تھے اور پرائس اوپر جا رہی تھی، تھوڑا سا اس کو سمرائز کریں گے اس کو، اور کیا آپ کی توقع سے زیادہ ہے یا پھر ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ نہیں آئے گا اتنا اچھا اماؤنٹ؟ اچھا، ہمیں ایک اچھے اماؤنٹ کی توقع تو تھی اوبیسلی، اسی وجہ سے ہم نے ریسرچ بھی کی تھی، ہمارے گراؤنڈ ورک بھی اس وجہ سے کمپلیٹ تھے، اسی وجہ سے اس میم کی سلیکشن ہوئی تھی ٹو کک آف تھنگس فار اس ایز ویل. اس میں ایک چیز سمجھنا ضروری ہے کہ ہم بیکاز وی آر اے اسٹارٹ اپ ایز ویل، ہمارے لیے بھی یہ بہت ضروری تھا کہ کیا ہماری چیز جا کے ایک ہٹ ہوتی ہے یا وہ فلاپ ہو کے واپس آ جاتی ہے. ہمارا پہلا اوپنر جسے میں کہہ رہا ہوں وہ جا کے کیسا پرفارم کرتا ہے. تو ان دا سینس آف دس میم آئی تھنک وی ور ایکسپیکٹنگ ایک اچھی اماؤنٹ، لیکن جتنا اوپر وہ گیا ہے وہ آبویسلی ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. اینڈ اٹس بین امیزنگ، بہت ہی ایک جسے کہتے ہیں نا پازیٹیو ایکسپیرینس رہا ہے ہمارے لیے بھی، کریٹرز کے لیے بھی، اینڈ ود ایوری بڈی انوالوڈ. چلیں اس کو تھوڑا کانٹیکس میں ڈالتے ہیں. آپ نے کہا بڑی توقع سے اچھا چلا گیا، پازیٹیو ایکسپیرینس تھا، تو اس کو اگر ہم موازنہ کرتے ہیں کہ پاکستان سے پہلے بھی NFT کچھ لوگ کر رہے ہیں، اس کا اماؤنٹ کتنا رہا ہے، اور کیا یہ سب سے مہنگا ترین NFT گیا ہے پاکستان سے، یا پھر نہیں اس سے مہنگا کوئی جا چکا ہے؟ اور کیا اگر NFT مہنگا جا چکا ہے تو کیا سب سے مہنگا NFT میم گیا ہے؟ یہ اس کے بارے میں ذرا آپ تھوڑا سا موازنہ کر سکتے ہیں؟ میرے جہاں تک میری نالج ہے یہ سب سے مہنگا میم NFT تو ڈیفینیٹلی ہے. ٹھیک ہے، آلسو کیونکہ یہ ایک بہت بڑی کلیکشن کا حصہ بنا ہے، جہاں پہ پہلے اسٹارم ڈاگ ہیں جو ڈاگ کوئن کے اکثر استعمال ہوتے ہیں. وین ایور ڈاگ کوئن از رائزنگ، ایک اسٹارم ڈاگ کا سمبل جو ہے، تصویر جو ہے وہ شیئر ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو اینڈریو جو کہ کلیکٹر ہیں، اینڈریو کانگ، ان کی کلیکشن میں وہ ہے. ان کی کلیکشن میں ہرامبے ہے وچ از اے ویری پاپولر انٹرنیٹ گوریلا، جو مطلب سب جانتے ہی ہیں اس کی کہانی کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آئی تھنک جو پاکستان میں پہلے NFT آکشنز ہوتی رہی ہیں، بالکل ہوئی ہیں، دے ہیو ریچڈ اے سرٹن اماؤنٹ، بٹ آئی ڈونٹ تھنک اینی ون دیر ہیز ٹچڈ اتنا جتنا ہم نے کیا ہے ود فرینڈشپ اینڈڈ میم. اور میں اس چیز پہ غلط کلیم بالکل بھی نہیں کرنا چاہوں گا کہ ہم پہلے ہیں یا ہم دوسرے ہیں، مگر اس ٹائم آئی تھنک اکارڈنگ ٹو مائی نالج اب تک، اور اللہ کرے کوئی جلدی سے آئے اور ہمیں جو ہے نا سیکنڈ پلیس دے دے، یا ہم ہی بہت جلدی اپنے آپ کو سیکنڈ پلیس دے دیں. بٹ یا آئی تھنک رائٹ ناؤ وی آر دا بگیسٹ میم NFT آکشن ان پاکستان. اچھا، یہ پیمنٹ جو ہے یہ ہو چکی ہے، اور اگر ہو گئی تو یہ کیسے ڈسٹریبیوٹ ہوگی؟ اچھا، پیمنٹ کی سیٹلمنٹ کل جو ہے وہ فاؤنڈیشن جو پلیٹ فارم ہے اینڈریو اور ہمارے درمیان ہو گئی ہے آلٹر کے. سیٹلمنٹ اس کی اب ہمارے اور آصف اینڈ ہز دا کریٹرز جو ہیں اس میم کے، ان کے درمیان چل رہی ہے. اسپیسیفک پرسنٹیجز تو دیر آر لاٹ آف NDAs جن کے تحت میں نہیں بتا سکتا، لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ ان اے ویک اور ٹو سب کے پیسے ان تک
दे दिए जाएंगे, मुंतकिल हो जाएंगे. We're just trying to work with a couple of local authorities to see कि हम कहाँ कहाँ किस किस तरीके से इसको सीमलेस और बहुत ईजी बना सकते हैं सबके लिए. ठीक है, आपने सबकी बात की. मुझे बताएं, पाकिस्तान के जो डिजिटल आर्टिस्ट हैं, क्रिएटिव आर्टिस्ट हैं, बल्कि आज के दौर में मीम आर्टिस्ट हैं, उनके लिए इसका क्या मतलब है? क्या कोई ये जरिया आमदनी बन सकता है, या फिर ये एक गैर मुतवक्को तौर पे एक मीम वायरल हो गया और उसकी अच्छी प्राइस भी मिल गई, या फिर आप समझते हैं कि नहीं, ये NFTs एक बड़ी ग्रोइंग मार्केट है और क्रिएटिव आर्टिस्ट जाके इसमें ऑप्शन कर सकते हैं और अच्छे पैसे बना सकते हैं? आई थिंक जहाँ तक बात है आपके क्रिएटिव आर्टिस्ट की या मीम मेकर्स की, अगर हम उन्हें क्रिएटर्स बोल लें, जो आपके क्रिएटर्स हैं उन्हें इस टाइम ये समझना पड़ेगा कि इन द फ्यूचर वो खुद ही अपने मतलब उनकी अपनी ब्लॉकचेन्स हो सकती हैं, उनकी अपनी क्रिप्टो करेंसीज हो सकती हैं जिसमें वो ट्रेड कर रहे हो, टोकन उनके अपने होंगे. तो मैं आपकी वेबसाइट पे आऊंगा, मैं कहूंगा कि जी मुझे आपका काम बड़ा पसंद है, मैं ये आपसे एक चीज खरीदना चाहता हूँ, हमारा वहीं पे ट्रेड होगा और मैं आगे चल पड़ूंगा. सो जो फ्यूचर है वो डिसेंट्रलाइज्ड है. तो हमारे क्रिएटर्स को ये जरूर सोचना चाहिए कि वो कब तक ब्रांड्स के ऊपर या इस तरह की चीजों के ऊपर रिलाई करेंगे जबकि उनका अपना जरिया आमदनी बन सकता है. एक दो और प्लेटफॉर्म्स हैं, जिस तरह के फाउंडेशन एक प्लेटफॉर्म है जो कनेक्ट ही क्रिएटर्स को उनके 1000 फैंस से करा रहे हैं. उनका मानना है जी कि अगर एक क्रिएटर के पास 1000 फैंस हैं तो ही इज मोर देन इनफ सिक्योर टू कीप हिज फाइनेंशियल्स गोइंग. तो ये जो है मेरे ख्याल से फ्यूचर में सबसे ज्यादा जरूरी देखना ये है कि आपके फॉलोअर्स आपसे कितना कनेक्टेड हैं और आप उन्हें किस किस्म की चीज दोगे एंड उसके बदले में वो आपको क्या देने को तैयार हैं इन टर्म्स ऑफ मॉनेटरी वैल्यू. इस पे मैं थोड़ी बात और करूंगा आगे जाके, लेकिन अभी आपने बात की कि कलेक्टर्स की, कि जो क्या वैल्यू पे करने को तैयार हैं. ये $53,000 जो है, ये बड़ा अमाउंट है. ये क्या बेसिकली पर्पस हो सकता है किसी कलेक्टर के जहन में? क्यों वो इतना अमाउंट देना चाहेगा एक मीम के लिए? मतलब क्या क्रिप्टो में इन्वेस्टेड है हेविली, इथीरियम के अंदर फॉर एग्जांपल, जिसको सपोर्ट करना चाह रहे हो, या मीडिया लाइमलाइट चाहिए कि मैं खबरों में आ जाऊंगा, या फिर कोई और पर्पस है? क्या रीजन हो सकता है? थोड़ा सा बताएं इस बारे में. अच्छा, आई डोंट थिंक एंड्रयू क्वांग जो हैं उनका पर्पस मीडिया हाईलाइट है, क्योंकि उन्होंने अपने सेकंड अकाउंट से खरीदा था. हमें ढूंढना पड़ा है कि जी ये परचेजर जो है, ऑक्शनर जो है, ये आ कौन रहा है, तो पता लगा कि अच्छा जी वो एंड्रयू क्वांग साहब हैं, क्योंकि वो भी अपना एक सेकेंडरी अकाउंट यूज कर रहे थे. सो मे बी आई डोंट थिंक लाइमलाइट वो चीज है जिसके लिए वो भाग रहे हों, क्योंकि वो काफी उनका बड़ा नाम है क्रिप्टो इन्वेस्टमेंट्स में. ठीक है, ही इज अ वेरी वेरी वेल नोन फिगर. व्हाट आई थिंक इज के इस टाइम देखें, हर चीज की एक वैल्यू होती है. पहले आर्ट की अगर कोई वैल्यू है, कोई घड़ी खरीदता है 1960s की, तो उसका अटैचमेंट है उस दौर से, उस जगह से, उस जगह की क्राफ्ट्समैनशिप से. करंटली या अगर कोई पुरानी गाड़ी खरीदता है, लेट्स से कि जी मैंने 80s की एक वॉक्सवैगन लेनी है और उसे ठीक कराना है और उसे तैयार कराना है, तो उसके साथ बहुत सारे इमोशंस जुड़े हुए हैं ना, नॉस्टैल्जिया जुड़ा हुआ है, जर्मन एफिशिएंसी जुड़ी हुई है, सो ऑन एंड सो फोर्थ. यहाँ पे टू बाय दिस मीम आप इंटरनेट की हिस्ट्री खरीद रहे हैं. 2015 में ये मीम पब्लिश होता है, उसको बहुत ज्यादा सराहा जाता है. और सबसे जरूरी बात समझनी ये है कि हमारे यहाँ अक्सर चीजें वेस्ट से ईस्ट तो बहुत आराम से आ जाती हैं, लेकिन किसी चीज का ईस्ट से वेस्ट जाना बहुत ज्यादा मुश्किल है, बहुत ही ज्यादा मुश्किल है. और जो कोई दो चार आप देख लें हमारे फनकार या हमारे आर्टिस्ट या हमारे सेलिब्रिटीज चले भी जाते हैं, उनका नाम वैसे ही ज्यादा हो जाता है लोकली भी. हम उन्हें सराहना ज्यादा शुरू कर देते हैं, हम उन्हें मानना ज्यादा शुरू कर देते हैं, बिकॉज द वेस्ट लाइक्स देम एज वेल. So I think with Andrew's, auction, Andrew being the final, winner of this auction, वो बहुत बड़ा एक पॉजिटिव स्टेप है कि हम जो चीजें यहाँ बना रहे हैं उनकी ग्लोबल स्टेज पे एक्सेप्टेंस है, रिकग्निशन है, और आप अगर बनाएंगे तो लोग आएंगे. It's that thing that if you build, they will come. आप कह रहे हैं वी शुड बी मेकिंग मोर स्टफ, तो आप वाबस्ता हैं इससे, आप सर्विसेज, नीलामी की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं. मुझे ये बताएं कि किस तरह के डिजिटल कंटेंट या
آن لائن کریشن جو ہے آپ کے خیال میں پاکستانیوں کو بنانی چاہیے جس کی گلوبل اپیل ہو, جس میں وہ پیسے بھی بنا سکیں اور پاکستان کو اچھی ریونیو بھی آ سکے اس سے, اور انفیکٹ پاکستان کو آئے نہ آئے ایٹ لیسٹ انڈیویجولس کو اگر چھوٹی پیمنٹس بھی آتی ہے تو ان کے لیے تو بہت اچھا ہوگا. کس طرح کا آرٹ بنانا چاہیے ان کو, کس طرح کا کانٹینٹ بنانا چاہیے؟ سر آئی تھنک انڈیویجولس کو آلریڈی فری لانسرس کے طور پہ تو پیمنٹس آتی ہیں. آپ کو پتا ہے ہماری فری لانسنگ انڈسٹری کتنی بڑی ہے. ہاں انہیں کچھ پالیسیز کی وجہ سے سپورٹ کئی دفعہ مل بھی جاتی ہے, کئی دفعہ کچھ ایشوز بھی ہوتے ہیں. آئی مین مجھے اتنی زیادہ نالج نہیں ہے اس پہ, لیکن فری لانسنگ کمیونٹی بہت بڑی ہے پاکستان میں. بٹ افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ کبھی مل کے کچھ اوریجنل چیز نہیں بنا پاتے, کیونکہ آبویسلی یہاں پہ لیک آف فنڈنگ ہے, کوئی انہیں سپورٹ نہیں کرتا. کرتے بھی ہیں تو ہمارے یہاں بیسکلی پائپ لائنز نہیں ہے یا گائیڈ لائنز نہیں ہے کہ کرنا کس طرح ہے. تو ایون ہمارے کیس میں بھی جب ہم نے کام شروع کیا ہے, بہت جسے کہتے ہیں نا وہ مار کھا کھا کے سیکھنا پڑا ہے کہ اچھا اس چیز کو کیسے ہینڈل کرنا ہے, اچھا اگر یہ چیز ہو جاتی ہے تو کس طرح ہینڈل کرنا ہے. تو وہ بیک اینڈ فورتھ آبویسلی اٹس اے ونڈرفل لرننگ پروسیس, بٹ ساتھ وہ تھوڑا سا اکثر تنگ بھی کر دیتی ہے اور کچھ لوگ بیچ میں ہار بھی مان جاتے ہیں. تو یا آئی تھنک وہ چیزیں ہیں جو ضروری ہیں دیکھنے کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا مجھے بتائیے گا کہ آپ کا پہلا آپشن تھا اور اچھا چلا گیا, زبردست چلا گیا, اگلا پروجیکٹ کیا کر رہے ہیں آپ؟ ہم نے ابھی دیکھا جو آپ کو یاد ہوگا سارم صاحب تھے جو ورلڈ کپ کے میچ میں ان کا ایک ایکسپریشن تھا جو بعد میں میم بن گیا اور بڑا فیمس ہوا تھا, اور شاید آئی تھنک اس وقت ہانگ کانگ کے میمس میوزیم میں بھی اس کو فیچر کیا گیا. تو اٹ کوڈ بی اے کینڈیڈیٹ, وی ور جسٹ تھنکنگ اباؤٹ اٹ. کیا ابھی آپ کے ذہن میں اگلا پروجیکٹ کوئی ہے اور یو آر جسٹ ناٹ تھنکنگ اباؤٹ اٹ؟ No, we've already thought about it, and in fact, as I mentioned, there were a lot of things in the works. صرف پہلی جسے کہتے ہیں پبلک جو ہیں وہ آصف, سلمان اور مدثر ہوئے ہیں. سو ہمارا جو کک آف پوائنٹ تھا وہ گجرانوالا بن گیا, بٹ انشاءاللہ we'll be expanding beyond even Pakistan. We have a couple of creators from other South Asian countries جن کو ہم بہت زور و شور سے ریپرزینٹ کرنا چاہتے ہیں. بہت مزیدار کام ہے, بہت مزیدار ان کی وائرالٹی ہے. And we like right now we are talking to a couple of musicians, a couple of multimedia artists جسے کہیں گے, a couple of contemporary artists. تو میرے خیال سے ہم اکثر بات کرتے رہیں گے ہر 2-2.5 مہینے بعد کوئی. یہ ہمارے تو ارادے ہیں کہ ہم ریلیونٹ رکھیں NFT کی ڈبیٹ کو اور اس کی ایکسیسیبلٹی کو, اور کہ کیا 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 جا سکتا ہے اس اسپیس میں رہتے ہوئے. کوئی انفرادی طور پہ اپنا سمجھتا ہے کہ اس کا آرٹ اس میں جان ہے اور وہ اس کی آن لائن ویلیو ہو سکتی ہے, جی وہ اس کے پاس کیا آپشن ہے, کدھر جا کے وہ سیل کر سکتا ہے؟ آپ جیسی کمپنی سے رابطہ کرنا ہوگا یا آن لائن پلیٹ فارم موجود ہیں جہاں پہ خود جا کے آپ آپشن پہ لگا سکتے ہیں اپنا ڈیجیٹل کانٹینٹ؟ پاکستان سے پوچھ رہا ہوں کہ پاکستان سے اگر کرنا ہے. میرے نزدیک جو سب سے بڑی آپشن آپ کے لیے اویلیبل ہے وہ کہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے بھی بہت سارے گروپس ہیں, بہت سارے سینئر آرٹسٹ ہیں. سینئر آرٹسٹ سے مراد ہے کہ وہ کام اس فیلڈ میں زیادہ دیر سے کر رہے ہیں, ان کی عمر سے نہیں, جن سے جا کے بات کی جا سکتی ہے, جو آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہمیں دیکھنا یہ چاہیے کہ وہ لوگ کنیکٹ کریں, آ کے کمیونٹیز میں بات کریں, اپنے آرٹ کے پیچھے کی کہانی بتائیں. دیکھیں آپ کا آرٹ ہے یا آپ کا میم ہے یا آپ کی کوئی ویڈیو ہے, کیونکہ ابھی جو ایک چیز شاید تھوڑی سی لوگوں کو کنفیوژن لگ رہی ہے وہ یہ ہے کہ یار کیا NFT خالی آرٹ ہو سکتا ہے؟ نہیں, NFT میم بھی ہو سکتا ہے, NFT میوزک ویڈیو بھی ہو سکتی ہے, NFT کوئی آڈیو بھی ہو سکتی ہے, NFT کوئی آبجیکٹ بھی ہو سکتا ہے. I mean اگر کسی کے پاس اچانک سے کوئی نصرت فتح علی خان صاحب کی کوئی انڈسکورڈ ٹیپ نکل آتی ہے تو میرے خیال سے اس کا NFT آکشن ریکارڈز تو جو ہیں وہ مطلب کسی نے سوچے بھی نہیں ہوں گے کہ وہ کیا ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو صرف ایک آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے میں یہ بات کر رہا ہوں. اور ایک چیز میں ضرور بولنا چاہوں گا کہ پاکستان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم اس جگہ کھڑے ہیں جہاں پہ 1998 1999 میں انٹرنیٹ کھڑا تھا. ابھی چیزیں بہت نئی ہیں, چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں, ان کی فائنل شکل کیا نکلے گی کوئی بھی نہیں کہہ سکتا, ایون ان کو بنانے والے بھی نہیں کہہ سکتے. تو کرپٹو اسپیس میں, بلاک چین میں, ویب 3.0 میں اگر ہم ابھی آ جائیں گے اگلے 10 12 15 سال کے لیے, ہم وہاں پہ اپنی سے رکھ سکتے ہیں. The policies can be affected by us being there rather than کہ ہم جو ہیں ابھی سے کنارہ کشی اختیار کر لیں
اور پھر جب ٹیکنالوجی فل اپنے بوم پہ پہنچ جائے تب ہم جگہ جگہ جا کے کہہ رہے ہوں کہ ہاں جی پاکستان بھی آنے کی سوچ رہا ہے, جو اکثر ہمارے ساتھ سیڈلی ہوتا آیا ہے. So I think that is one thing that we need to definitely. زین تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمیں جوائن کیا اور بہت ڈیٹیل میں بات بھی کی. آپ سے رابطہ رہے گا انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. ٹیک کیئر.